सूजित हाथ रोपये बे सोन सज वड़ सूजम परवरदिगार कर पन्ने बारे बे यम नियत आसन सूजन परवरदिगार सु नियत कर ब्याख खत आमुत 15 मार्च ब्रेसवार दह नमाज मगरिब ता इशा इस्लाही मजलिस यथ मज हजरत मौलाना मुफ्ती मुश्ताक अहमद कासमी साहब आसन इंशाअल्लाह रहमान मस्जिद अबू बकर लोन पोरा खाड़ खा तो तौर जो सारी तशरीफ तो तक बूझो वाज नसीहत तो ये सवाल आकामत क्या दुल्हन वाले के बदले दुल्हा के घर में निकाह खानी जायज है? बारात से पहले क्या हम दुल्हन के घर से वकील और गवाह दुल्हा के घर पर निकाह खाने के लिए बुला सकते हैं? क्योंकि शुमारे बुढ़ मौजू तो बोन शार्टस मज यह बिल्कुल चाहे सह कोर मल सिंह परो निकाह या गोबर मल सिंह निकाह परो निकाह दोनों सूरतन मज मगर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावत वजअलूहु फिल मसाजिद निकाह जो परा कई मस्जिद में बेहतर तो अफजल गो मस्जिद मज परे निकाह क्या ये कोर मल सुन घर गस अच्छा वड नन जन तम बात तो गेवन डिस्को डांस करान शैतान तह बहन तो जिनस तेज कमिशन कथ ये मस्जिद मज गो आसान बावजू लुक बा नमाज लुक अमिस इस्तकबाल यह वन बाबरकत निकाह यह वन बेहतर तो अफजल गो कत पर निकाह वो ब्या सवाल अत नान अब असालतन ब्या गो वकालतन वकालतन हेको पढ़ सरसी जिंदगी मुबारक मज निकाह गोमुत वकालतन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदिस जिंदगी मुबारक मज तत नान दलील हेको वकालतन त निकाह करित वाकु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا ونور ابصارنا وقائد المجاهدين محمد صلى الله عليه وسلم اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المبين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لنا ولكم في القرآن المبين ونفعنا بكم آياته وذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व अहलि बैतिहि व औलिया'i उम्मतिहि व शुहदा'i मिल्लतिहि अजमईन. قال الله تعالى في القرآن المبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.